آئیے دوستو، میں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت و محبت پیش کرنے کے لیے میں آواز دے رہا ہوں محترم محمد ارشد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت و محبت پیش کریں۔ مائک پر محترم محمد ارشد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو ڈائج پر بیٹھے علماء کرام، شعراء اعظام، استاد محترم علی جناب حضرت مولانا محمد شعیب صاحب، حضرت مولانا عبد المطلب صاحب، سب کی دعائیں چاہتا ہوں۔ 4 مصرے سے سفر کا آغاز کرتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ دو عالم کے شہنشاہ سید ابرار سے پہلے، دو عالم کے شہنشاہ سید ابرار سے پہلے، دو عالم کے شہنشاہ سید ابرار سے پہلے، کہ دو عالم کے شہنشاہ سید ابرار سے پہلے، دو عالم کے شہنشاہ سید ابرار سے پہلے، یہ دنیا نا مکمل تھی میرے سرکار سے پہلے، یہ دنیا نا مکمل تھی میرے سرکار سے پہلے۔ یہ شعر کہ فلک پر چاند تارے بھی لٹائے روشنی اپنی، کہ فلک پر چاند تارے بھی لٹائے روشنی اپنی، کہ فلک پر چاند تارے بھی لٹائے روشنی اپنی، فلک پر چاند تارے بھی لٹائے روشنی اپنی، چمک لے کر رسول پاک کے رخسار سے پہلے، چمک لے کر رسول پاک کے رخسار سے پہلے۔ آئیے 4 مصرعوں پڑھتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ ہواؤں پر ہی سکتا، ہواؤں پر پرندوں کا بسیرا ہو نہیں سکتا، کوئی بھی شہر ہو مکہ مدینہ ہو نہیں سکتا، کوئی بھی شہر ہو مکہ مدینہ ہو نہیں سکتا، اور بتوں کو پوجنے والوں بتوں کو پوجنے والوں ذرا
सूरज को समझा दो, अरे आजा जब तक नहीं होगी सवेरा हो नहीं सकता, आजा जब तक नहीं होगी सवेरा हो नहीं सकता, आजा जब तक नहीं होगी सवेरा हो नहीं सकता. एक मतलब दो शेर बतौर खास आता हुआ इरशाद कि बात ये सच है समझना न कहानी कोई, कि बात ये सच है समझना न कहानी कोई, माई वो रिश्ता है जिसका नहीं सानी कोई, माई वो रिश्ता है जिसका नहीं सानी कोई, कि माँ की है बात ज़माने से जुदा होती है, माँ की हर बात ज़माने से जुदा होती है, सब खफा होती है पर वो न खफा होती है, सब खफा होती है पर वो न खफा होती है, माँ की हर बात ज़माने से जुदा होती है, सब खफा होती है पर माँ न खफा होती है, और माँ को गर तुम जो सताओगे अजाब आएगा, और गर प्यार से देखो तो सवाब आएगा, अरे आखिरत खुद ही समझ जाए तो कर लो खिदमत, अरे माँ के कदमों तले अल्लाह ने रख दी जन्नत, बात ये सच है समझना न कहानी कोई, माई वो रिश्ता है जिसका नहीं शानी कोई. ये भी शेर बतौर खास मुलाहिजा फरमान कि तेरी खातिर है वो दिन रात दुआएं करती, तेरी खातिर है वो दिन रात दुआएं करती, 9 महीनों में कई बार है जीती मरती, 9 महीनों में कई बार है जीती मरती, जब तू नन्हा सा था गिर जाता था चलते चलते, जब तू नन्हा सा था गिर जाता था चलते चलते, तुझको वो थामने खुद आती थी गिरते पलते, तुझको वो थामने खुद आती थी गिरते पलते, अरे जब कभी ऐसा हुआ घर में थी कुछ कम रोटी, तुझको भर पेट खिला कर वो भूखी सोती, बात ये सच है समझना न कहानी कोई. आखिरी बंद करके उसके बाद चले गए तो बता रखा आता हुआ इरशाद कि जैसे गहरे से समंदर से वो मोती चुन कर, जैसे गहरे से समुंदर से वो मोती चुन कर, ढूंढ लाती है तेरे वास्ते बीवी चुन कर, जैसे गहरे से समुंदर से वो मोती चुन कर, ढूंढ लाती है तेरे वास्ते बीवी चुन कर, पाके बीबी को तू अब माँ को भुला बैठा है, पाके बीबी को तू अब माँ को भुला बैठा है, माँ की अज़मत को तू उस वक्त भुला बैठा है, माँ की अज़मत को तू उस वक्त भुला बैठा है, फिर समझ लो कि मुक़द्दर भी तेरा फूट गया, अरे माँ जो रूठी तो ये समझो कि खुदा रूठ गया, बात ये सच है समझना न कहानी कोई, माई वो रिश्ता है जिसका नहीं सानी कोई.